सादिक खान अदोज़ई उर्फ SK एक मशहूर पश्तून कारोबारी शख्सियत हैं जिनके नाम का डंका बैरून मुल्क भी बजता है। सादिक खान ने अपनी सियासी पार्टी भी बना ली है और इलेक्शन लड़ने का ऐलान भी कर दिया है। इनका सियासी विजन क्या है, जानिए इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मैं हूं मेज़बान मोहम्मद रिजवान। नाज़रीन, आज हमारे साथ मारूफ कारोबारी शख्सियत और गरीब उलस तहरीक, जो उन्होंने एक सियासी पार्टी शुरू की, उसके रहनुमा और बानी हाजी सादिक अदोज़ई साहब मौजूद है। आज हम उनसे बात करेंगे उनकी सियासी सफ़र के हवाले से। चूँकि एक मारूफ शख्सियत है पाकिस्तान, और पाकिस्तान से बाहर की भी जो दुनिया है वो भी इनको फॉलो करती है, और तकरीबन इस सब कॉन्टिनेंट के अंदर सभी हाजी साहब से वाकिफ़ है। तो हाजी साहब से इस हवाले से बात करेंगे कि इतने मारूफ कारोबारी शख्सियत होने के बावजूद सियासत में जो इनका सफ़र है वो कैसा रहा है, क्योंकि जो सियासी मैदान है, सियासी अखाड़ा है, वो बहुत ही मुख्तलिफ है पाकिस्तान में। और 8 फरवरी को इलेक्शन हो रहे हैं। हाजी साहब की क्या उम्मीदें हैं इलेक्शन से? लोग भरपूर सपोर्ट कर रहे हैं और इन्होंने कागजात नामजदगी वज़ीरिस्तान से भी जमा कर रहे हैं, उस हवाले से भी बात करेंगे। हाजी साहब, हवल खुडेरा मेहरबानी मसरूफ़ी दा पुख्तना बदर न कहूँ कि कारोबार ज़्यादा मुश्किल ता तखकारी का सियासत ढेर मुश्किल दर तखकारी, जगह च सियासत योदा से फील्ड दा च ढेर स्तड़ी पशे मंडा तड़ई नो कारोबार ढेर मुश्किल दा का सियासत नौर वाला सियासत मुश्किल है। मुश्किल कारोबार की ये वक्त पर मबनी यरवाई वालों कामरान खान को पीछा पर मबनी को अगर वो वर्ल्ड कप मिलता था वो सादिक खान को मिलता था। ठीक है, हम शुक्र के अल्हम्दुलिल्लाह इस बात पे फख्र भी करते हैं। कारोबार में कारोबार करते तो कारोबार को कारोबार बने लगे हैं, उसम लगे हैं। और द सियासत लार चिकम हमारा रावत रवाना कड़े दे सर पे दखपल काम द जवानान द दर्द फारम रवाना कड़े जवसम दास्तार तसरुफ ज़पदेशी बांधी मुतमन नहीं हम चीज़ वोट तखल को सवाड़ जब मात खलक वोट राकी नो ब्याज कामयाबी ज़्यादा दामा से हम शुक्र के अल्हम्दुलिल्लाह मादा शई कम्युनिस्ट पमा की जावा हर जय बांधी व हर करीब त दावाम चुरूर چې د کام ګټه د هر ځوان راوړی شي، زه ولا دغه د پښو خادم یم. دا سوچ نه لرم چې ته به ما و کردار ته رسې، ما ته به عزت ملاویږي. هغه عزت چې دی دا د الله په لاس دی، نه زما په لاس دی، نه زموږ خلکو میندونه چې کوم دي هغه دروازې زه وایم چې د انسان هغه دروازه په کار چې الله پاک د الله پاک څخه بغیر بله دروازه کش ټکاوم نو چې د الله ته امید وکړي الله پاک وایي زه به تا ته بنې دروازې هم خلاص کړم. हाजी साहब, खल्क दा से सोच कई ढेरे सियासी पार्टियां ने मौजूद दी, बलूचिस्तान के PK के नेशनल लेवल मंदे हाजी सादिक अदोज़ई पार्टी से कुम अदा से मुनफरिद खबर अदा चे सादिक अदोज़ई बखल को तवाई चे माता वोट रा को दा से मुनफरिद सब मंशूर की दी चे अख बेस बंदे बा इलेक्शन कैंपेन ची मख्तबा चले जी तो बिल्कुल मुझको चिदा कम पार्टी मजलूम वाले तारीख पाकिस्तान से जोड़ा करे दा हम पदा भी नहीं जोड़ा करे दा चीज़ माँ मुझ वतन तबाह दी, जवानान तबाह दी, तालीम नस्ता, रोज़गार नस्ता, सियत नस्ता, तरक्की में नस्ता. सर पे यो सड़ी दा कम सफ़र रवान कड़ी दा खुमा ओलिन व हर कांदे तोली कज़मा सर मलगरी के दा सोच बने के चीज़ बदा शब बंगला जोड़ों पकी यो शद दोस्त बने पकी जोड़ों ज़मा दा पार दा यो एमएनए यो MP हर चौक ची ज़द आगा सदा सी शई न वारम ची दई बक्सार मा तस्तरगी क्षति मा वद तस्तरगी क्षनिया दई बद मा दा पार तस्तरगी नक्शत की ची मा तबस्तर की याद मा वद तस्तरगी शी जोर तवाम ची दिया काम दा पार سترګې لوچتې ونیسه. د دې کام سره هغه کردار مه کوه چې سبا د 50 کالو مخکې خلکو کړی. هغه کردار به ته کوې چې د دې ځوانانو په زړه کې ځای پیدا کړې. ته سهار مړ شې دا ځوانان سهار دعا درپسې وکړي، بدوا به نه راغواړې. अच्छा हाजी साहब, स्ता د वज़ीरिस्तान ना कागज़ नामजदगी जमा कड़ी दी, चरंगे इस्तकबाल द वज़ीरिस्तान खल्को का च उम्मीदों दे दी द वज़ीरिस्तान द सीमे ना, द वज़ीरिस्तान द खल्को ना, और द चाप मशवरा बांधे या खपल दिली ख्वाहिश थे वो यार वज़ीरिस्तान ना हम इलेक्शन लड़ाओ का यार دا په ایمان درته هم خلکو په هر څه وایي زما د وزیرستان نه ولا د ګټې سوچ نشته. دا ملک انور خان سمان خیل چې د په سمان خیل باندې مشهور دی په قومي پدا دی دا ما د دې سړي د درې میش کیږي چې پر دې شی باندې ما د کم چې د کاغذونو کېدل دا کلان ما خالي واورات کړ دوی ورځې تیرې وي د مال د شپې زم زوی نور دوه ځان ور سره ورسولې دي. ټیک شو و د ته ما ویل مال ته په ما کاغذو باندې به ما څه پیدا واخې
ده راته وویل چې ستاسو زه پیدا نه غواړم، ستاسو دا قام پیدا غواړي. که ته سوچ لرې که نه لرې، موږ دا سوچ کوو چې موږ پر تا باندې کېږي، موږ دنیا ته تفریح کېږي. ما ورته وویل چې یوه خبره به زه درته کوم، ما ته به دا یوه توقع نه کوي چې هغه به د دې سمانخیل قوم دپاره به یم، یا به د مسعود دپاره یم، یا به د وزیر دپاره یم، یا به د داوړ دپاره یم. دا زما ګرد زما قام دی. دا اولین که ته زما سره دا وعده وکړې چې زه سمانخیل نه یم، زه په انسانیت که ستا د سر دښمن یې ته پر سر د اقتدار راشې، د هغه اول به د هغه کار کوې، بعد کې به د بل کار کوې، بیا زه تا منمه. دا نفرت ما د پکار دا نه چې موږ نفرت راوړو، نفرت به لرې کوو. نو د نفرت دپاره د دا شیانو دپاره زه نه یم راغلی. بیا مې ده ته د یوه خبره وکړه، ما ورته وویل چې دغه قام ته خو ما دا قام نه، بیا که دا قام هر ځوان ما ته وویله چې ته به وروره د پلاني دپاره کښېنې، دا پلاني زموږ دپاره برابر دي، دا به ما بیا به زما څه ګیله نه کوئ چې یاره دا خو نو تا د پارټۍ کمزوري وکړه، دا دې وکړه، دا وکړه. نه نه نه، ما ته به دا به زه که ما پیغور راکړي هم بیا خلک ما ته راکوي، که ما ته په ښه وایي هم به خلک راکوي. خو زه پیغور قبلوم د یوه ځوان خبره پر ځان باندې نه وړم. حاجي صاحب سیاست ته چې کله سړی قدم واخلي که نه، نو ډېر خلک در پسې چیک شي، ډېر قوتونه یې که نه. سیاسي پارټۍ نه غواړي چې نوې سیاسي پارټي خپل وجود قایم کړي دا علاقو چې سیمه چې هلکانو چې. نو ته چې سیاست ته راووتې چې دا نورې سیاسي پارټیانې دي، دغه استقبال درته وکړه، چې ویلکم یې درته وکړه، که څه نه څه دو غواړي چې صادق ادوزی د خپل چې کوم جړ دی دا مضبوط نه کړي، نو سیاسي رد عمل څه دی تا ته؟ سیاسي رد تا به په کراچۍ کې کتلي تی خو میډیا والا تی به کتلي. زه دومره غټه پارټي مې ولې نه چې پیپل پارټي ان کې هم غونډې د اصلي وزیر مسعود به دورې پراته په دې کې به خامخا زموږ پښتانه هم پکې مینوي سوه، مطلب ما ته کومې منصوبې وتړل سوې، بیا په کپیکي کې موږ ته کومه منصوبې کانټینران په لار کې کېښودل سوه. دا موږ بدبختي ده، موږ بدبختي ده. یاره زه دا اکثره یو چاته زه دا وایم چې وروره زه دا یوه خبره درته کوم، ووټ مې ورکړی دی، پیسې مې پر ورسره خرابې کړي دي، مرداباد زنداباد مې وله کړی دي، د دې دپاره مې ایمان خراب کړي دي. نو درابه د دې زموږ څه نور څه غواړي؟ کې په دا 50-60 کاله کې زموږ دپاره د دې قام دپاره یو ښه خبره راوړې ده، خو موږ به د دې ملاتړ وکړو. کې نه ده راوړې 50 کاله غلامان جوړ کړي، 60 کاله غلامان جوړ کړي. موږ د ده بچی که د دې سیټ یا د دې کرسي د ده ښه کور سوچ لري، زه یې ولې نه لرم؟ موږ ته جیم موقع راکړي، موږ ته جیم یو 15 کاله چې د 50-60 کاله د خاندان سره روان دي، صرف یې به د یوه سړي پر کور به تماموي، بل څوک به نه. په دا قام کې بچا نه راوړي، دا د قام زمري بچان به نه. اچھا حاجي صاحب پنجاب چې تا ته ډېر غټ استقبال میلاویږي، پنجاب چې کوم خلک دی نو هلته د پارټۍ څه پوزیشن دی؟ ځکه ما څو جلسې وکتلې، جنګ کې محسن صاحب جلسه کړې وه، نورې جلسې وشوې، لکه پنجاب خلک هم تا ډېر خوښوي. نو څه اراده دی د پنجاب ته انټري زورداره؟ دغه الیکشن چې به انټري کوې که بل الیکشن چې اراده ده؟ د الله ته به یو خبره ته وکړم، پنجاب دا ما ته ټول چې ما په انسانیت ته پاکستان د یو خیم، دا مظلوم ولسي تحریک پاکستان نوم چې ما پرې ایښی دا مې په انسانیت ته پاکستان ایښی دی. دا په هغې ایمان درته وایم چې دا چې څومره ما سره پښتانه محبت کوي، د عمر ما سره اردو سپیکینګ کوي، ما سره ماجر کوي، ما سره سندۍ کوي، ما سره هر قام د دې محبت سره. نو زه د الله ما په دا کراچۍ کې د خپلو ته ویل مالو خدای مو غر که تی صرف 50-60 کاله مرداباد زنداباد کړی دی، ګټه مې قام نه ده راوړې. زه په تی دا مرداباد زنداباد هم د کوم خو ګټه هم دل راوړم چې نن پتا باندې ماجر به هم ستا طرف اتحاد کوي، سندۍ به هم د سره کوي، بل به هم تی په ما ګوتې مه واسه، زه تی ته ګټه راوړم تاوان نه راوړم. نو دا مې په دې باندې زه مطمئن و، زما زړه مطمئن و چې زما سره د سندي محبت ما سره ستا، د پنجابي دم ستا. نو دا بس الله پاک دې موږ ته هغه لار په خیر راپیش کړي چې زموږ د دې کام ګټه وکړي. محسن भाई से बात करेंगे, ये भी एनए के कैंडिडेट है. محسن भाई ये बताइए कि पार्टियां तो बहुत हैं, लोग शामिल भी हो रहे हैं, आपने इस पार्टी का इंतखाब क्यों किया? क्या ऐसी चीज़ आपको नज़र आई है कि आपको लगा कि यहाँ पर जो मेरा मुस्तकबिल है वो रोशन है? मज़लूम वलसी तहरीक पाकिस्तान का मकसद ये है कि हम जो निचले तबके के लोग हैं उसको हर तरह की सपोर्ट दें. जो मज़लूम है
जो हर तरह मुश्किलात का सामना कर रहे हैं इस वक्त। आपको पता है कि पाकिस्तान में मसाइल का गर्दाब है, हर तरफ परेशानी है, हर तरफ मायूसी है, हर तरफ महंगाई है। तो इस वजह से हमने पार्टी का नाम मजलूम रखा हुआ है। तो इंशाल्लाह हम हर तबके में, जिस तरह जिस आपने बात की कि पाकिस्तान, जिस तरह हमने नाम दिया हुआ है मजलूम वलसी तहरीक पाकिस्तान, ये इसलिए दिया हुआ है कि हम पूरे पाकिस्तान से नुमाइंदगी कर रहे हैं। पूरे पाकिस्तान में जहाँ भी मजलूम होंगे, जहाँ भी कमज़ोर होंगे, जहाँ भी जिधर जिसके साथ मसाइल होंगे, इंशाल्लाह हम उस मसाइल को हल करने के लिए भरपूर कोशिश करेंगे। और जिस तरह आपने ये क्वेश्चन किया कि आपने इस पार्टी का मतलब इंतखाब क्यों किया, ये मैंने इसलिए किया कि वाहिद मैं अजीज साहब की शख्सियत के बारे में पहले से जानता था कि ये फलाई काम के हवाले से बहुत ज़्यादा एक्टिव थे अपने इलाके में। उसके बाद इसने ये पार्टी रजिस्टर की। तो मेरा ये सोच था कि पुरानी पार्टियाँ, पुरानी रिवायात तो हम तारीख़ से सुन रहे 40 सालों से, 50 सालों से, जब से पाकिस्तान बना है ये सियासत होता रहा है, मरूसी सियासत है जो भी है, लेकिन हमारे अवाम में इन पार्टियों के हवाले से बहुत ज़्यादा मायूसी है। तो ये पार्टी जो है ये नई पार्टी है, ये जवानों के लिए न्यू सोच रखती है। इंशाअल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है कि ये पार्टी जवानों को आगे लेकर आएगी। इसमें मरूसी सियासत नहीं होगी, इसमें नस्लों की सियासत नहीं होगी, इसमें जवानों को फ़रोख्त मिलेगी, जवानों की सियासत को फ़रोख्त मिलेगी। मैंने अपने इंतखाबी कागजात एन ए और पी के लिए दोनों के लिए जमा कराए थे। आजी साहब से मिला हूँ, मैं इनके हक़ में NA 42 से दस्तबरदार होता हूँ। आज के बाद हमारे नुमाइंदा ये होंगे। तो आपने सुना कि NA 42 पे जो है हाजी साहब नुमाइंदगी करेंगे, और जो है उनको जो सपोर्ट शायद किसी ने सोचा भी नहीं होगा उससे ज़्यादा मिल रही है हाजी साहब को।